बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रेडियो पाकिस्तान के न्यूज़ और करंट अफेयर चैनल पर प्रोग्राम नुक्ता नज़र के साथ मैं हूं आपका मेज़बान शफीकुर रहमान। जी सामिन, प्रोग्राम नुक्ता नज़र में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहेंगे। सामिन, प्रोग्राम नुक्ता नज़र में अब हम बात करेंगे ईरान के वजीर खारजा जवाद जरीफ का दौरा पाकिस्तान। पाकिस्तान और ईरान का दिफा समेत तमाम शोबों में दो तरफा ताल्लुकात को फरोग देने पर इत्तफाक। पाकिस्तान और ईरान ने सियासत, मईशत और दिफा समेत तमाम शोबों में दो तरफा ताल्लुकात को फरोग देने की जरूरत पर जोर दिया। ये बात वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी और उनके ईरानी हममनसब जवाद जरीफ के दरमियान मुलाकात के दौरान कही गई। पाक ईरान सरहद से मुताल्लिक ताउन पर इत्मीनान का इजहार करते हुए दोनों मुल्कों के माबैन मौजूद कसीरुल जहती मैकेनिज्म के जरिए करीबी मुशावरत जारी रखने पर भी इत्तफाक किया गया। समीन, इसी हवाले से इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं मुमताज तजयकार जनाब डॉक्टर फारूक हसरात साहब। डॉक्टर साहब, अस्सलाम वालेकुम। जी डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब, प्रोग्राम नुक्ता नज़र में खुशामदीद कहेंगे और शुक्रगुजार हैं आपके कि आपने हमें ज्वाइन किया। हम बात कर रहे हैं वजीर खारजा ईरान के जवाद जरीफ जो हैं वो मौजूदा हुकूमत के इस मुख्तसर से दौरे में दूसरी मरतबा पाकिस्तान का दौरा कर रहे हैं। कैसा देखते हैं पाकिस्तान और ईरान के बढ़ते हुए और मजबूत होते हुए ताल्लुकात को? और वजीर आज़म पाकिस्तान ने जब अपने कौम से खिताब में कहा था कि वो यमन के मामले पर कुछ सालसी का किरदार अदा करेंगे, तो आप समझते हैं कि ये दौरा इसी सिलसिले की कोई कड़ी है? ये असल में ये दौरा जो फौरी तौर पर हमें वजह नजर आ रही है वो तो ये है कि ईरानी गार्ड को 12 के करीब उनको दहशतगर्दों ने उनको हवा करके ले गए। और इसमें अब पाकिस्तान और ईरान की एक इससे पहले भी जब मीटिंग हुई थी और एक इनके दरमियान तय पाया गया था दोनों ममालिक के दरमियान कि मुश्तरका कार्रवाई करेंगे या मुश्तरका वहां पे करेंगे। एक तो वो फौरी तौर पर ये है कि इतने ज्यादा उनके जो सिक्योरिटी गार्ड हैं उनको हुआ हो जाना और पाकिस्तान की तरफ से लोग आए जो दहशतगर्द है, वो पाकिस्तान का भी मसला है, ईरान का भी मसला है। एक तो ये, दूसरा ये है कि ये बजाते खुद ये जाया करता है कि जाहिर करता है ये चीज कि पाकिस्तान और ईरान में इतनी अच्छी एक अंडरस्टैंडिंग है और एक दूसरे को समझते हैं और ऐसा कोई वाकया हो जाए तो ये फौरन वज़ारती सतह पर, खारजा की सतह पर एक दूसरे से बातचीत करके उसका हल निकालने की कोशिश करते हैं, ना कि एक दूसरे पे इल्जाम तराशी शुरू करते हैं जिसका दूसरे ममालिक एक दूसरे के साथ करते हैं। एक तो ये है, ये मैच्योरिटी जाहिर करती है ताल्लुकात की भी और दोनों ममालिक के दरमियान। दूसरी बात आपने सही कहा कि यमन के मामले में जब पाकिस्तान ने कहा और सऊदी अरब से इमदाद देने के बाद कहा कि पाकिस्तान सालसी का किरदार अदा करेगा, तो जब हम ये कहते हैं सालसी का किरदार अदा करेगा तो हमारा असल मकसद है कि ईरान और सऊदी अरब के दरमियान जो कशीदगी है वो किस तरीके से कम हो, क्योंकि सऊदी इल्जाम लगाते हैं कि ईरानी मुदाखलत की वजह से यमन में हो रहा है। और ये मैं यहाँ पे कहूँ कि ये बात कहना वजीर आजम की तरफ से बहुत बड़ी बात है कि पहले सऊदी इस मामले में बहुत हसास थे और आप ये जब कहते थे, जब पहली दफा पाकिस्तान ने कहा सालसी, तो वो काफी नाराज हो गए थे। तो अब ये लग रहा है कि एक अंडरस्टैंडिंग हो गई है सऊदी से भी, और सऊदी की बगैर यानी कि उन्होंने कुछ थोड़ी बहुत रजामंदी जाहिर की होगी, तभी वजीर आजम साहब ने बाद में सऊदी अरब से जब वापस आए तो उन्होंने कहा ये चीज बात की। तो इस सिलसिले में ईरान भी चाहेगा कि कशीदगी जो इलाके में है ये कम हो और कि उनके जितना ट्रम्प ने इनके ऊपर एक प्रेशर डाला हुआ है वो प्रेशर उनका रिलीज हो। और मुस्बत बात सबसे बड़ी है कि पाकिस्तान एक ऐसा रोल अदा कर रहा है कि जो कि सारे मुसलमान ममालिक हैं उनके लिए फायदा मंद हो, इसलिए कि जो ट्रम्प साहब हैं वो तो भड़काने में लगे हुए हैं, वो तो इनको बार बार बावर करवाते हैं जो खलीजी अरब रियासतें हैं कि ईरान से आपको खतरा है और हमारे हथियार खरीदें, उनको लूट रहे हैं दोनों हाथों से, बिलियन डॉलर की उनसे सौदाबाजी करते हैं। सऊदी भी ये महसूस करते हैं कि उनके ऊपर इक़्तिसादी प्रेशर जिस तरह बहुत ज्यादा पड़ता है, तो अगर वो टेम्परेचर कम हो ईरान के साथ ही कशीदगी और तो कोई ऐसी वहां पे बड़ी बात नहीं। कतर का एक मामला है लेकिन वो इतना संजीदा नहीं है, तो उससे फिर ये ब्लैकमेल करने की पोजीशन में भी ट्रम्प नहीं रहेगा कि इनको असला जबरदस्ती बेचा जाए या बार बार उनको बात की जाए।
تو اس میں یہ ساری باتیں میں تو یہ کہوں گا کہ یہ بہت ہی جرأت مندانہ پاکستان کی طرف سے یہ بیان بھی دیا گیا اور یہ موقف بھی اختیار کیا گیا کہ ہم ثالثی کا کردار ادا کریں گے، اور جو ایران ہے اور سعودی عرب کی یمن معاملے میں خاص طور پہ وہاں پہ کوئی ایسا تصفیہ ہو جائے کہ کم سے کم ٹیمپریچر جو ہے وہ کم ہو جائے، کشیدگی کم ہو جائے، اور تاکہ آگے کسی تصفیے کی طرف یہ بات کو بڑھایا جا سکے۔ تو یہ میں یہ کہوں گا کہ ایران کے ساتھ پاکستان کے قریبی تعلقات بلکہ مزید بڑھنے چاہیے۔ بارٹر ٹریڈ کی بھی بات کی جا رہی تھی، ایران نے بھی آفر کیا تھا کیونکہ ان کے سینکشن بہت لگ گئے، جنہیں بارٹر ٹریڈ آپ کریں تو وہ سینکشن سے آپ رجیم سے پرے ہٹ جاتے ہیں۔ تو اس لیے اب اگلا میرا خیال ہے یہی قدم ہوگا جب تھوڑا یہ چین سے دورہ کر کے واپس آئیں وزیر اعظم، کہ ایران کے ساتھ بارٹر ٹریڈ کی بات کی جائے اور تاکہ زیادہ سے زیادہ روابط ایران کے ساتھ بڑھائے جائیں، اور خطے کا جو اس وقت منظر بن رہا ہے اس کا تقاضا بھی یہ ہے کہ پاکستان ترکی چین اور ایران کے ساتھ قریبی سے قریب تعلقات بنائے، کیونکہ باقی تو کافی ہوسٹائل یہاں پہ ممالک ہیں۔ بس ڈاکٹر صاحب مختصر سوال پوچھوں گا، لیکن اس سے پہلے میں اپنے سامعین کو یہ بتاتا چلوں کہ وزیراعظم پاکستان جو ہے آج رات 7:45 بجے قوم سے خطاب کریں گے، اور وزیراعظم کا یہ خطاب ریڈیو پاکستان کے تمام چینل سے نشر کیا جائے گا۔ سامعین ایک بار پھر آپ کو بتا دیں کہ وزیراعظم پاکستان عمران خان آج رات 7:45 بجے جو ہے قوم سے خطاب کریں گے۔ ڈاکٹر صاحب بات کر رہے ہیں پاکستان اور ایران کے حوالے سے، پاکستان کی سلامتی اور ترقی ایران کی سلامتی اور ترقی سے مربوط ہے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ دونوں ممالک معاشی ترقی کے لیے دہشت گردی کو اور توانائی بحران سے مشترکہ طور پر جو ہے وہ نمٹنے کے لیے کوئی لائحہ عمل تیار کر سکتے ہیں؟ بالکل کر سکتے ہیں۔ دیکھیے اگر ہم یہ یاد کریں جب طالبان کی ابھی حکومت نہیں آئی تھی تو اس وقت افغانستان میں بہت شورش تھی، اس میں ربانی اور سول وار ایک قسم کی ہو رہی تھی وہاں پہ۔ تو پاکستان اور ایران کے روابط اگر آپ دیکھیے، ان کو مانیٹر کیا، اگر اخباروں کو ہی ہم دیکھیں تو ہر تیسرے ہفتے تو ایران کے وزیر خارجہ پاکستان ہوتے تھے، پاکستان کے صاحبزادہ یعقوب ہوتے تھے، ان کی ولایتی ہوتے تھے علی اکبر ولایتی، ان کی آپس میں بہت زیادہ کوارڈینیشن تھی کہ افغانستان میں کس ہم امن لائیں۔ وہ تو بعد میں جب طالبان آئے اور اس سے حالات بگڑے تو پھر جو آپس میں غلط فہمیاں پیدا ہو گئیں، لیکن پاکستان اور ایران کے یہ رہے ہیں ہم۔ اس کے بعد جب طالبان نے ہی ان کے اغوا کیے تھے سفارتکار ہرات میں، تو پاکستان نے بہت رول ادا کرنے کی کوشش کی تھی اور ایران کے ساتھ تعاون کیا تھا۔ اس لیے بہت ضروری ہے کہ ایران کے ساتھ، ایران تو اجنبی ملک نہیں ہے ہمارے لیے، اگر آپ دیکھیں 1950 سے لے کے اور اس کے بعد جو RCD بنی یا سینٹو میں بھی، چاہے وہ امریکہ کا اسپانسر ٹیکس تھا، لیکن ایران کے ساتھ ہم شامل تھے ترکی کے اور RCD میں بھی، تو یہ ہمارے لیے کوئی نئی بات نہیں ہوگی، بلکہ ہماری میں تو کہوں گا ایک تسلسل ہوگا تعلقات کا، اور بیچ میں اگر کوئی رکاوٹ بھی آ گئی تھی تو وہ رکاوٹ بھی معمولی ہے، کوئی بڑی رکاوٹ نہیں ہے وہ، کیونکہ ہمارے کوئی ڈسپیوٹ نہیں ہے نا، ہمارے کوئی سرحدی جھگڑے نہیں ہیں، کوئی وہاں پہ اختلاف نہیں ہے وہاں پہ اس قسم کا، تو اس لیے کوئی وجہ نہیں ہے۔ یا میں آخر میں بات کرتا چلوں کہ ایران عراق کی لڑائی میں بھی پاکستان کا جھکاؤ، حالانکہ ضیاء الحق اس وقت صدر تھے، ان کے سعودی کے ساتھ بڑے اچھے تعلقات بھی تھے، لیکن جھکاؤ پاکستان کا ایران کی طرف ہی تھا، اور بارڈرز پاکستان نے اپنے کھول دیے تھے اور وہاں پہ اس قسم کی اشیاء ان کو پہنچائی جا رہی تھی، جنہیں ان پر بھی سینکشن اس زمانے میں بھی لگے ہوئے تھے۔ تو اس لیے یہ کوئی مثبت بھی بات ہوگی، اور ایران کے ساتھ میرا تو اپنا خیال ہے کہ پاکستان کو بہت ہی اچھے تعلقات بنانے چاہیے، ہماری اپنی سیکیورٹی کے لیے یہ ضروری ہے۔ بہت شکریہ ڈاکٹر فاروق اسناد صاحب کہ آپ نے اس حوالے سے اپنا نقطہ نظر ہمارے پروگرام میں پیش کیا۔ سامعین، پاکستان اور ایران کے تعلقات ہر آنے والے دن کے ساتھ مضبوط ہوتے چلے جا رہے ہیں، اور پاکستان یقیناً اس حوالے سے ایران کے ساتھ جو معاشی طور پر، کیونکہ ایران کی سلامتی اور ترقی اور پاکستان کی سلامتی اور ترقی جو ہیں وہ آپس میں ایک دوسرے سے مشروط ہیں، اور پاکستان اور ایران اپنے ملکوں کی معاشی ترقی کے لیے جو دہشت گردی کا افریت ہے اس سے بھی، اور جو توانائی کا بحران ہے اس سے بھی نمٹنے کے لیے ایک مشترکہ لائحہ عمل جو ہے وہ تیار کر سکتے ہیں۔